वालेकुम। मैं हकीम मोहम्मद बशीर असमानी आपसे मुखातिब हूँ। असल में आपको आज ये बात मैंने बतानी थी कि ये जो एलर्जी होती है ये किस वजह से होती है। बेसिकल तो एलर्जी खून ख़राब को कहते हैं। इंसान के जिस्म में जब खून ख़राब होता है तो उसको एलर्जी शुरू हो जाती है। और एलर्जी से ये होता है कि इंसान के जिस्म पे ख़ारिश शुरू हो जाती है। और जब बंदा ख़ारिश करता है तो वहाँ पे जिस्म पे निशान पड़ने शुरू हो जाते हैं। तो ये सेहत के लिए भी इंतहाई मुज़र है। और मेडिकल की किसी दवाई से ये ख़त्म नहीं होती। लोग आज डॉक्टरों के पास जाते हैं, मुख्तलिफ़ दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं। तो जब तक दवाइयाँ तो खाते रहते हैं, किसी हद तक कुछ फ़र्क पड़ जाता है, लेकिन बेसिकल ये एलर्जी जब तक खून सही ना हो तो उस वक्त तक ये एलर्जी ख़त्म नहीं होती। तो बाद दफ़ा इसी एलर्जी से लोगों को इस चीज़ के बारे में सही इल्म नहीं होता। तो इसी से जो है ना चंबल भी हो जाती है। ये जो चंबल जो होती है या जो फोड़े जिस्म पे निकलते हैं या ये जितनी भी ख़ारिश जिस्म पे होती है ये बेसिक एलर्जी की वजह से होती है। तो एलर्जी खून ख़राब जब हो जाता है इंसान का जिस्म पे वो एलर्जी शुरू होती है तो वो सेहत के लिए भी बहुत ही नुकसानदेह होती है। तो इसका मैं आज आपको एक आसान नुस्खा बताता हूँ। अगर आप लोग ये घरों में ख़ुद इस्तेमाल करें तो बड़ी आसानी के साथ इस बीमारी से आपको छुटकारा मिल सकता है। तो ये आपने शायद इसका नाम तो पहले भी सुना होगा, हर बंदे को इसके बारे में मालूमात तो है। लेकिन हमारी ये बदनसीबी है कि हम लोग जो है ना ये जड़ी बूटियों का इस्तेमाल नहीं करते। इस वजह से हम लोगों को इस बारे में कोई इतनी अवेयरनेस नहीं होती और मालूमात नहीं होता। तो ये जो है ना ये नीम के पत्ते हैं। अब नीम के पत्ते जो हैं ये आपको बाज़ार से हकीमों के से भी मिल जाएंगे। तो मुख्तलिफ़ गाँव गाँव में ये दरख्तों के साथ आसानी से बंदा तलाश करे, अपने किसी पड़ोसी को बताए, अगर खुद उसको ना मालूम हो किसी से मालूमात कर लीजिए कि नीम के पत्ते हमें चाहिए। तो आप नीम के पत्ते लें। इसमें भी अगर खुश्क पत्ते मिलते हैं तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर हरे पत्ते मिल जाएं तो और ज़्यादा बेहतर है। तो फिर आपने ये करना होता है, पत्तों को लें और इतना से पत्ते आप जो है ना तकरीबन एक देचकी में किलो 2 किलो पानी रखें और उसमें डाल के इनको आग पे रख दें। आग पे रख के इसको आप अच्छी तरह उबालें। जब आप इसको सही उबालेंगे तो इसका अर्क निकल आएगा। जब इसका अर्क निकलेगा तो फिर आपने ये करना है कि एक बाल्टी पानी की लें, उसमें इसको डाल दें और उसमें और पानी साथ मिक्स करें। मिक्स करके इससे आप जो है ना गुस्ल करें। तो ये गुस्ल आपने तकरीबन 3-4 मरतबा ये करेंगे तो इंशाअल्लाह 3-4 मरतबा के करने से इस बीमारी से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा और जिस्म पे ख़ारिश भी नहीं होगी और एलर्जी भी ख़त्म हो जाएगी। तो इसको उबालने का जो तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ कि इसको किस तरह उबालना है और कितनी देर तक इसको आग के ऊपर रखना है और ताकि इसका अर्क निकले। अर्क निकलने के बाद फिर आपने इसको किस तरह यूज़ करना है ये मैं आपको बताता हूँ। अब उसके बाद आपने ये करना है कि इसको जो है ना एक देचकी में डाल के पानी को तो आग के ऊपर रख देना है। मसलन लकड़ियाँ हों आपके घर में या सिलेंडर है, आजकल तो ज़्यादातर सिलेंडर ही इस्तेमाल होता है। ये तो लकड़ी तो बहुत कम ही किसी देहात में होगी, लेकिन शहरों में तो अमूमन सिलेंडर ही इस्तेमाल होता है। फिर आपने ये करना है कि देचकी को सिलेंडर के ऊपर रख देना है और इसके अंदर फिर आपने जो है ना पानी डालना है। ये तो देचकी छोटी है, मैंने एक आपको तरीका बताने के लिए बता रहा हूँ। आप बेशक ज़रा बड़ी देचकी बड़े किसी बर्तन में रखें और फिर उसके बाद जो है ना इसके ऊपर पानी डाल दें। जब ये पानी डालेंगे तो इसको थोड़ा सा पहले पानी को उबालना है आपने। उबालने से ये होगा कि थोड़ा पानी जो है ना जल्द तैयार हो जाएगा, थोड़ा उबल जाए। तो उबलने के बाद फिर आपने ये करना है कि इसके अंदर ये जो पत्ते हैं ये इसके अंदर डाल देने हैं। अब जब ये पत्ते इसके अंदर डाल देंगे फिर इसको जो है ना आपने क्या करना है उबालना शुरू कर देना है। ये पानी जब अच्छी तरह उबलेगा, उबलने के बाद इसका अर्क निकलेगा। जब इसका अर्क निकल जाएगा आपको ये अंदाज़ा होगा कि इसका सही अर्क निकल गया है। तो अर्क निकलने के बाद फिर आपने क्या करना है कि देचकी को उतारना है। उतारने के बाद फिर आपने एक बाल्टी में डाल देना है। बाल्टी में डालने के बाद फिर आपने इसको जो है ना बाद में ले जाकर गुसल करना है और गुसल करने के बाद फिर ये करना है कि आपने 3-4 मरतबा मसलन एक दिन का बीच में वक्फा रख लें। अगर रोज़ आप इस तरह कर सकते हैं तो रोज़ाना करें। अगर रोज़ नहीं कर सकते तो इसमें आप जो है ना एक आध दिन का वक्फा करें। एक आध दिन के वक्फे करने के बाद फिर आप इसी तरह इस देचकी में पानी को उबाल के इस दवाई को नीम के पत्तों को इसके अंदर डाल दें। डालने के बाद इसको सही उबालें। उबालने के बाद आप फिर जो है ना इस तरह गुस्ल करें।
تو یہ آپ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے شفا دینے والی تو اللہ کی ذات ہے. جب انسان کا یقین اللہ کی ذات پہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک مٹی کی چونڈی پہ بھی شفا رکھی ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو شفا ضرور دیتے ہیں. تو پھر آپ نے اس طرح کر کے یہ کریں گے تو انشاءاللہ اس بیماری سے آپ کو ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جائے گا. یہ نہیں کہ آپ وقتی طور پہ صحیح ہو گئے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد پھر آپ کو اس طرح ہو جائے گا. تو آپ یہ آزما لینا اور انشاءاللہ آپ کو یہ یقین ہوگا. پھر آپ میرے لیے دعا کرنا، نماز پڑھ کے اللہ پاک مجھے اس چیز کی اور اچھی توفیق دیں، میں آپ کے لیے کوئی اور اچھے نسخے نکال کے بتاؤں. بہت آسان چیزیں ہوتی ہیں لیکن ہم لوگ جو ہے ان چیزوں پہ توجہ نہیں کرتے. حالانکہ ہمارے معاشرے کے اندر اگر آپ جنگلوں میں چلے جائیں، اگر آپ بوٹیوں کو جڑیوں کو سمجھتے ہوں تو دنیا کی کوئی بیماری ایسی نہیں جس کی دوا اللہ پاک نے جڑی بوٹی میں نہ رکھی ہو. جڑی بوٹی ایک ایسی چیز ہے، اس کے اندر شفا ہے اور اس کے استعمال کرنے سے انسان کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا اور اس کا میڈیکل کوئی نقصان نہیں ہوتا. تو آپ جی انشاءاللہ اس کو استعمال کریں گے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ واقعی اللہ تعالیٰ نے نیم میں کتنی شفا رکھی ہے کہ نیم کے پتے استعمال کرنے سے آپ کی یہ بیماری انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی. تو آپ مجھے دعا میں یاد رکھنا، تو میرے لیے آپ دعا کرنا اللہ پاک مجھے اس کی اور اچھی توفیق دیں کہ میں اور ایسی چیزیں بنا کے آپ لوگوں کو بتا سکوں. تو آپ کو اللہ پاک شفا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں تاکہ جتنا لوگوں تک یہ بات پہنچے تو اس سے لوگ فائدہ اٹھائیں ان لوگوں کو، تاکہ اس کا اچھی معلومات ہوں کہ کس طریقے سے ہمیں اس دوائی کو استعمال کرنا ہے اور اس کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا. تو آپ میرے لیے جو ہے نا اس چینل کو آگے لوگوں تک پہنچائیں، ان کو بتائیں کہ اس چیز میں کتنی اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہوئی ہے. آپ لوگ جب ٹھیک ہوں گے تو وہ لوگ آپ کے لیے بھی دعا کریں گے، آپ کی وساطت سے میرے لیے بھی دعا ہوگی اور آپ لوگوں کو اللہ پاک شفا دے گا. تو آپ جتنا جلد سے جلد ہو سکے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا اور اس کے کمنٹ میں مجھے یاد کرنا. السلام علیکم. اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ایک اور دیچکی میں ڈالنا ہے اس کو اور ایک پونا لینا ہے. پونا لے کے پھر اس کے اندر جو اس کے جو پتے ہوتے ہیں ان پتوں کو آپ اس پونے سے چھان کے نکال دیں گے. یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے ان پتوں سے پونے سے ان پتوں کو نکال دینا ہے. اور یہ دیکھیں آپ اس کا کلر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس کا کلر جو ہے نا وہ سرخ ہو گیا ہے. اس طرح آپ نے اس پتوں کو ابالنا ہے. ابالنے کے بعد بھوننے کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، جو بھی آپ بات کسی میں غسل کرتے ہیں تو اس میں آپ لے جائیں گے، لے جا کر یہ بالٹی ہے، اس بالٹی کے اندر میں یہ پانی جو اس کا نم والا پانی ہے، اس کا عرق نکلا ہوا وہ اس کے اندر میں ڈال دوں. آپ یہ دیکھیں یہ پانی میں نے اس میں ڈال دیا. یہ پانی اس میں ڈال گیا اور اس کے بعد میں نے یہ کرنا ہے کہ اوپر سے اور پانی کا نلکا یہ کھول دیا ہے. اب یہ نلکا کھول گیا. اب اس میں جو ہوگا جب یہ بالٹی جب بھر جائے گی تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ یہ ایسا نہ ہو کہ بہت زیادہ گرم ہو تو آپ جب غسل کریں تو آپ کا جسم نہ جل جائے. تو یہ آپ نے دیکھنا ہے اس اندازے کے مطابق تاکہ پانی صحیح ٹھنڈا ہو جائے. ٹھنڈا ہونے کے بعد آپ بے شک اپنی انگلی وغیرہ لگا کے اس کو چیک کر لیں کہ پانی واقعی نیم گرم ہو چکا ہے یا ٹھنڈا ہوئی ہے. تو اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، غسل کر دینا ہے. تو اس طرح آپ انشاءاللہ کریں گے تو آپ کو خود اس کا اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کو اللہ پانی سے پا دے گا. یہ پانی ٹھنڈا ہو گیا ہے. اب یہ پانی بالکل ٹھنڈا ہو گیا ہے. اب اس میں کیا کرنا ہے، غسل کرنا ہے. غسل کرنے کے بعد پھر انشاءاللہ آپ صحیح ٹھیک ہے. اللہ حافظ.